Morning with Farah. वेलकम बैक. आज हम रिमशा बासित शेख से मिल रहे हैं जो कि बड़ी ज़बरदस्त वॉइस आर्टिस्ट हैं और इनके साथ बहुत सारी हमने इनकी आवाज़ें सुनी हुई हैं डिफरेंट जगहों पे. आपको बताया उन्होंने पहले सेशन में कि हमें हर जगह पे जहाँ पे आपको एक खूबसूरत आवाज़ सुनाई देती है वो ऑलमोस्ट हर जगह पे रिमशा की आवाज़ होती है. नसीम साहिबा इनके साथ हैं जो कि वालदा हैं और कैंसर सर्वाइवर हैं. अच्छा रिमशा, ये तय है कि आपने बैकग्राउंड में ही रहना है और वॉइस ओवर आर्टिस्ट ही रहना है और यही सब कुछ करना है? अच्छा, मुझे ऑन स्क्रीन की भी ऑफ़र हुई तो उस वक्त मेरा शुरू में तो कभी इरादा नहीं था क्योंकि अब स्टडीज़ में लगी हुई थी. स्टडी को मैंने कभी नहीं छोड़ा अपनी. अच्छा. देखिए, शौक़, ये जो वॉइस ओवर और ये जो वॉइस से रिलेटेड चीज़ है ना, ये सारा मेरा शौक़ है. मेरी स्टडी डिफरेंट है. मैंने कभी अपनी स्टडी से फोकस नहीं हटाया. वो अपनी जगह है और ये अपनी जगह है. मैंने वो साथ साथ वो भी कंप्लीट होती रही और ये भी चलता रहा. लेकिन अब मेरा जो मेन फील्ड है वो वॉइस की है. ऑन स्क्रीन का होता है लेकिन कभी सोचा नहीं. हाँ, अब अगर कभी इस तरह का हुआ तो शायद मैं कंसिडर करूँ. अब क्या चेंज हो गया है? एक्सप्लोर करने के लिए, नॉट मोर देन दैट, एक्सप्लोर करने की हद तक. क्योंकि अब मैं जो कर चुकी हूँ, मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपना करियर गोल सब अचीव कर लिए हैं. तो ये कि अब वो एक एडिशन, कैसे एडिशन आपके पास हो जाएगा. करियर गोल क्या अचीव किया है, वो क्या अचीवमेंट्स है जिनको आप समझते हो वाओ आई एम हैप्पी? अक्सर लोग जो हैं वो ख्वाहिश कर रहे होते हैं कि हमें वो शोहरत मिले, वो सब कुछ मिले जो एक, मतलब हर बंदा चाहता है कि कहीं ना कहीं से उसको एक शोहरत मिल जाए, उसका एक अच्छा इनकम, सोर्स ऑफ इनकम होना चाहिए. तो देखिए, तालीम के हिसाब से भी मेरी तालीम कंप्लीट हो गई, ठीक है. जहाँ करियर की बात करें तो करियर बिल्कुल सेटल्ड है. हर दूसरा जो टीवी चैनल है वो चाहता है कि मैं उनके साथ काम करूँ, उनकी अपनी वॉइस उनके चैनल के साथ जो है एसोसिएट कर दूँ. तो ये वो चीज़ें होती हैं जिसको करने में लोगों को सालों उम्रें गुजर जाती हैं, जो मैंने बहुत कम एज में कर लिया. सो मैं इसको समझती हूँ कि हाँ, एक गोल सेट कर दे कि लाइफ में सेट होना है. सो आई एम सेट. तो अभी मेरे करियर्स और गोल्स एक तरह से अचीव हो चुके हैं. अब अगर मुझे मौका मिला तो मैं इंटरनेशनली पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना चाहूँगी. और वो कहाँ पे? जैसे कोई प्लेटफॉर्म्स, कुछ चीज़ें जहन में होंगी? जैसे इंटरनेशनल मीडिया में, इंटरनेशनल चैनल्स पे, जहाँ पे अगर मैं पाकिस्तान का नाम रिप्रेजेंट कर सकी उर्दू में. अंग्रेज़ी तो उनके पास ऑलरेडी है, उर्दू को लेकर, या पाकिस्तान का जो एक होता है ना तड़का जो होता है, वो मैं दे सकूँ वहाँ पे अपनी आवाज़ के साथ. तो आई वुड लाइक टू गिव दैट. उस साइड पे कभी कुछ प्लान किया है, कुछ सोचा है? मुझे इंटरनेशनल रेडियो से भी ऑफ़र हुई है, दूसरी कंट्रीज से. दुबई से मुझे ऑफ़र हुआ हुआ है. इसके अलावा मुझे ऑस्ट्रेलिया से ऑफ़र हुआ हुआ है कि आप हमारा जो है वो चैनल ज्वाइन करें, रेडियो. एंड देन व्हाई नॉट, क्यों नहीं? तो अभी कंसीडर कर रही हूँ मैं. इंशाल्लाह. शायद कितना लंबा टाइम होता है कंसीडर करने का किसी भी चीज़ को? एक्चुअली वो बहुत सिलेक्टिव आरजेस जो होते हैं उनको वो वॉच कर रहे होते हैं. जो आपका मीडिया होता है ना बाहर का, वो पहले से वॉच कर रहा होता है. उसके बाद वो ऑफ़र देते हैं. अब मेरे पास ये ऑफ़र है एंड दे सेड कि आपका जब माइंड बने आपने हमें बता देना है. तो हम आपके लिए स्लॉट वगैरह जो है ना वो मैनेज कर लेंगे. राइट. तो अभी उसके लिए आप पाकिस्तान में ही रहोगी या पाकिस्तान से बाहर चली जाओगी? नहीं, क्योंकि अगर रेडियो होगा तो उसके लिए आई हैव टू मूव, और वो फिर उनके वक्त के मुताबिक, उनके स्लॉट के मुताबिक होगा. रेडियो पे यूजुअली ये होता है कि आपको 2 घंटे देना होता है, 1 घंटा देना होता है शो का जो होता है, या बहुत अगर हुआ तो 3 घंटे. अभी रिसेंटली मेरे साथ हुआ कि मुझसे अभी इंडिया पाकिस्तान का मैच चल रहा था, तो इंडियन मीडिया ने मुझसे रब्ता किया था कि हम चाहते हैं कि इंडियन आरजेज हैं तो पाकिस्तान में यू आर दैट आरजे, जिसको हमने सबसे पहले कांटेक्ट किया. हम चाहते हैं कि आप हमारे साथ कोलैबोरेट करें और हमारे साथ ना बैंटर में शामिल हो जाएं. तो उसमें आपने देखा होगा कि इंडिया के एक मौका मैन थे जिसको मौका बड़े मशहूर, तो ही हिमसेल्फ कांटेक्टेड मी कि आरजे रिमशा, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ जो है ना पाकिस्तानी आरजे के तौर पे आए. लेकिन मेरी कुछ ऐसी मसरूफियत थी जिसकी वजह से मैं वो बैंटर ज्वाइन नहीं कर सकी इंडिया का, क्योंकि वो पाकिस्तान आ गया. वो मैंने फिर आंटी भी एग्री कर रही है एकदम से. आंटी जी मैंने कहा कि पाकिस्तान तो हार गया. मैंने अच्छा हुआ नहीं गई. अच्छा, हम वहाँ पे किस मुंह से बात करते हैं, क्या करते हैं, है ना? बहुत मुश्किल हो जाता है इस तरह की सूरत-ए-हाल को हैंडल करना. लेकिन बताने का मकसद ये था कि इंटरनेशनली लाइक आपको मीडिया फॉलो कर रहा होता है, दूसरे जो आपका सिर्फ पाकिस्तान के अलावा भी दूसरे लोग भी फॉलो कर रहे होते हैं. उनको पता होता है कि यहाँ पे कौन सा आरजे है या यहाँ कौन सा एक्टर एक्ट्रेस है या अपनी फील्ड का जो बंदा है वो महारत रखता है, तो वो डायरेक्टली उसको अप्रोच करते हैं. तो मैं फिर नहीं गई. अच्छा, कभी कोई रिग्रेट ज़िंदगी में, कुछ अपॉर्चुनिटी लॉस, कुछ ऐसा जो कि आपको आज भी याद आता हो कि ऐसे नहीं, ऐसे करना चाहिए था? रिग्रेट असल में इतना लंबा एक्सपीरियंस गुजारा नहीं है ना टाइम का, तो वो बहुत छोटी एज में जो है स्टार्ट किया और अभी भी कोई इतने ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा. तो हाँ,
لیکن یہ ہے کہ دوسروں سے میں نے سیکھا ہے کہ جہاں دوسروں نے کبھی کوئی غلطی کی ہو تو میں نے وہ اپنی زندگی پہ اپلائی کیا کہ میں نے یہ غلطی نہیں کرنی ہے. مثلاً جیسے کہ میں نے بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ زیادہ کی حوث لالچ میں وہ جو ہے نا وہ ہر چیز کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں, پھر ان کو نقصان بھی ہو جاتا ہے. یا آپ کوئی ایسے بلائنڈ سورسز پہ, اب مثال کے طور پہ آپ نے کسی سے کانٹریکٹ سائن کر دیا, کانٹریکٹ سائن نہیں کیا, آپ نے صرف زبانی کر لیا, آپ کا جب کام کمپلیٹ ہو گیا تو انہوں نے پیمنٹ نہیں کیا آپ کو, تو وہ پھر ریگریٹ ہے کہ آپ نے پراپر ڈاکیومنٹڈ کام کیوں نہیں کیا, آپ نے کانٹریکٹ کیوں نہیں سائن کیا. تو میں نے ایسے بہت سے اپنے ارد گرد لوگوں کو دیکھا جنہوں نے یہ غلطی کی ہے, تو میں یہ غلطی کبھی نہیں کرتی. اگر کوئی چھوٹا سا بھی کانٹریکٹ ہو تو میں اس کا پورا باقاعدہ پیپر ہوتا ہے, کانٹریکٹ بنواتی ہوں, کانٹریکٹ ہوتا ہے, اور ایون تو جب میری پیمنٹس ہوتی ہیں تو وہ بھی میری اپنے جو ہے نا وہ آفیشیل رسید ہے جو میں ان کو سینڈ کرتی ہوں, اور اس کے اوپر پھر پورا میرا سارا ڈیٹا لکھا ہوا ہوتا ہے کہ آپ نے یہاں پیمنٹ ٹرانسفر کرنی ہے. تو اس طرح سے یہ سارا آپ نے فارملائز کیا ہوا ہے اپنے کام کو. جی جی بالکل. اس میں آپ کو یہ اصل میں جو لوگ بعض اوقات ٹیکس سے بچنے کے لیے بھی بہت سارے ایسے کام کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ اس کو آن ریکارڈ نہیں کر رہے ہوتے ہیں. میری جو وائس ہے وہ پاکستان میں کاپی رائٹ رجسٹرڈ ہے, سو اس لیے میری آواز میرے مرضی کے مطابق میری پرمیشن کے علاوہ کوئی استعمال نہیں کر سکتا. تو کرے گا تو اس کو مسئلہ ہو جائے گا کیونکہ رجسٹر کروائی ہوا, میں اپنی آواز کا ٹیکس بھی دیتی ہوں. جی تو پھر سب سے زیادہ جس چیز کو ویلیو کرتی ہوں کہ وہ تو آپ کی آواز ہی ہوگی. جی بالکل ایسی ہے. آج کل میری آواز کیونکہ تھوڑی سی آپ کو پتہ ہے گرمی ہے تو بندہ, میں بہت شوق سے منٹ مارکیٹا پیتی ہوں, تو میری آواز تھوڑی سی ابھی 19-20 ہوئی بھی ہے, ورنہ اگر ابھی کلیئر ہوتی تو اور اچھی آ رہی ہوتی. ہاں یہ تو مجھے معلوم ہے, کیونکہ بہت سارے لوگوں کو یہ نہیں معلوم کہ میں نے جب اپنی شوق کا آغاز کیا تھا تو مجھے گھر سے ظاہر پرمیشن نہیں تھی ٹیلی ویژن پہ آنے کا, تو سوچا بھی نہیں تھا. تو رمشا میں بھی بیک گراؤنڈ وائسز کرتی تھی, اور میں بہت زیادہ ڈاکیومنٹریز کی جو ڈبنگ ہے, اس زمانے میں اردو میں ڈاکیومنٹریز جو ہیں ڈب ہوتی تھیں اور چلتی تھیں, نیشنل جیوگرافک کی اور یہ سب ڈاکیومنٹریز جو ہم دیکھتے ہیں اردو میں ڈبنگ ہوتی ہے, تو میں ان کی ڈبنگ کیا کرتی تھی. اور اس میں پھر وہاں سے پھر آہستہ آہستہ اینڈ دین آر جے, اینڈ دین مجھے کہا ٹی وی پہ آ جائیں, ٹی وی پہ آ جائیں. میں نہیں ٹی وی پہ نہیں آنا. اچھا میں آن ریکارڈ یہ بات کہنا چاہوں گی, میں آئی ہیو سین یو پارٹیسپیٹنگ ان پریڈز ایز ویل. تو میں اپنی امی سے کہا کرتی تھی کہ میں نے کہا ممی مجھے یہ میری انسپریشن ہے, دا وے شی کنڈکٹ دا پریڈ, میری بڑی خواہش ہے کہ زندگی میں ایک دفعہ ان کے برابر میں کھڑے ہو کے کام کر سکوں. دا وے, کیونکہ جتنا پریشر ایک بندے پہ پریڈ میں ہوتا ہے, ہماری جو ملٹری پریڈ ہوتی ہے, آپ سے بہتر کون جان سکتا ہے کہ ایک پریشر ہوتا ہے, آپ کو ڈیلیور کرنا ہوتا ہے, وائس بیٹھ جاتی ہے ریہرسل کر کر کے. تو یہ میری خواہش تھی جو آپ کرتے ہیں, آپ کو میں نے انسپریشن بنایا ہوا تھا اس میں اپنی, اینڈ ابھی بھی آپ ہیں. تھینک یو سو مچ. وہاں واقعی وہ بہت پریشر کا کام ہے, لیکن اب تو بہت سارے لوگ, آپ بھی انشاءاللہ کسی وقت شاید اس کو کرے, تو اس کا مطلب وہ ٹارگیٹ ہے کہ میں نے یہ کرنا ہے ایک بار زندگی میں, جسٹ ون ٹائم. ایک بار کچھ ہوتا ہے کہ چیزیں آپ کہتے ہیں کہ ہم اس میں لگے نہ رہیں, ایک دفعہ بس ٹیسٹ چکھ لیں اس کا کیسا ہوتا ہے. ہاں ٹھیک ہے. اچھا سب سے زیادہ جو بڑا فیئر ہے وہ کیا ہے؟ بیکاز مجھے پتا ہے کہ اگر آپ کی آواز کے ساتھ آپ کام کرو نا تو لوزنگ یور وائس ایک بڑا عجیب سا ایک سائیکولوجیکل سا رہتا ہے. بالکل ایسی ہے. اور فیئرس دیکھیں ہر کسی کو ہوتے ہیں, ڈفرینٹ قسم کے ہوتے ہیں. میرے فیئرس میں آواز کی اگر بات کریں تو مجھے میرے ایک منٹور تھے کراچی میں, انہوں نے مجھے ایک بات کی کہ رمشا آپ کی آواز کیونکہ ہر جگہ یوز ہو رہی ہے, لوگ آپ کو جانتے بھی ہیں, ٹھیک ہے, جہاں دوست ہوتے ہیں وہاں دشمن بھی ہوتے ہیں, سائلنٹلی دشمنیاں بنا لیتے ہیں, جیلسی فیکٹر ہوتا ہے, حسد ہوتا ہے. تو ہمیشہ کہیں پہ بھی جاؤ نا تو اپنا پانی کیری کر کے لے کے جانا, کبھی کسی کا پانی مت پینا. اچھا. تو میں نے ان سے پوچھا کیوں نہیں پینا, تو دین ہی سیڈ کہ یو ہیو نو آئیڈیا کہ لوگ پانی میں یا مشروبات میں کیسی کیسی چیزیں ملا کے پلا دیتے ہیں جس سے آپ کی آواز ہمیشہ کے لیے ختم ہو سکتی ہے. تو وہ دن اور آج کا دن ہے کہ میں کہیں جاتی ہوں تو میرا اپنا پانی ہوتا ہے. اپنے ڈرنکس, میں ڈرنکس نہیں پیتی, ڈرنکس یہ جو سافٹ ڈرنکس ہوتی ہیں میں بالکل نہیں پیتی, اور اگر پینا بھی ہو تو وہ جو میرے سامنے جو اوپن ہوتی ہے تو میں اس کو پیتی ہوں, کوئی کھلا ہوا چیز نہیں. نو. اچھا, یہ کانشیس, یو سمجھدار. ہاں یس. اچھا یہ چیزیں اماں نے سمجھائی ہیں باہر سے زیادہ لوگوں نے اس کو؟ امی بہت سمجھاتی رہتی ہیں مجھے, یہ تو میرے مینٹور نے بتایا تھا, باقی اگر میری پرسنالٹی میں اگر کچھ بھی ہے تو وہ میری امی کی طرف سے. اچھا کراچی اینڈ لاہور کیسے, کیا ڈفرینس دیکھا ہے؟ کراچی کا اور اس کا یہ ہے کہ کراچی بہت رشی ہے, بہت زیادہ وہاں پہ فاسٹ لائف ہے. اگر ہم دوسرے شہروں کی بات کریں تو اٹس لائک بہت, مجھے کرائم کم ہے. کرائم جو بیسکلی سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے, کرائم کم ہے. اور کراچی اور لاہور کے دونوں ہی جگہ کے لوگ بہت اچھے ہیں. وہاں پہ بھی ایک آپ کو بہت اچھے لوگ ملیں گے, یہاں پہ بھی بہت اچھے لوگ ہیں. ہاں یہاں کی جو عوام ہے وہ زیادہ ایکسائٹیڈ ہے, ہیپننگ زیادہ ہے یہاں پہ. ریئلی؟ یہ آپ پہلی بندی ہو جو یہ کہہ رہی ہو. لوگوں کو تو اسلام آباد بالکل ڈیڈ, اسلام آباد کے لوگ بھی بالکل خاموش, بہت سنجیدہ, بہت بورنگ سے لگتے ہیں.
आपको लग रहा है कि यहाँ के लोग बड़े हैपनिंग हैं? अच्छा, मोस्टली होता ही है कि जब हम एक बहुत फास्ट सिटी से उठ के ना एक बहुत पीसफुल सिटी में आए, शुरू में दिल नहीं लगा कि एकदम खामोशी हो गई, लेकिन जब आपको पीस की आदत हो जाए तो फिर आपको पीस अच्छा लगता है, आप फिर रश में नहीं जा सकते जी, बिल्कुल नहीं जा सकते। आपको कैसा लगा? क्योंकि ये तो यंग बच्चे हैं, इनका तो करियर जहाँ पे नया मतलब ज़्यादा फ्लरिशिंग होगा, वहाँ पे ज़्यादा अच्छा लगेगा। मुझे शुरू में बड़ी दिक्कत हुई, परेशानी, क्योंकि मेरी जॉब भी इस तरह की थी कि मैं बहुत मसरूफ रहती थी, बच्चियों को ले जाना, बैदबासी, कभी कोई प्रोग्राम, कभी अब जब यहाँ आई तो इतनी खामोशी, जैसे सुन, कोई इतनी वो नहीं। और आप रिटायर भी हो गई थी? जी, तो वो मैंने वक्त से पहले रिटायरमेंट लिया, अच्छा, शिफ्ट होने के चक्कर में, क्योंकि मुझे ग्रेड भी। तो शिफ्टिंग का ख्याल जो है ये आइडिया रिमशा का था या ये? नहीं, इनके पापा। अच्छा, वालिद। जी, सही। क्योंकि कराची में इनके ऊपर टीटी रखी गई थी, स्नैचिंग हो गई थी मेरे जी, से जी 2 दफा। तो मेरे डैड बहुत डर गए थे कि अब 2 ही तो हम हैं, एंड ही वाज लाइक कि मेरे 2 ही तो बच्चे हैं, और ऊपर से आपको पता है कि वो लोग बिल्कुल एक लफ्ज भी नहीं सुनते, जस्ट शूट भी करते थे। तो बस उसकी वजह से फिर अब्बू ने कहा कि नहीं अब अभी भी वही हालात। और ये सारा कल्चर जो है ना, ये जब मैं पढ़ रही थी वहाँ पे, मैं अक्सर इसका जिक्र करती हूँ, तो उस वक्त नया ये कल्चर इंट्रोड्यूस हो रहा था। तो हमारे कॉलेज में JPMC में ये टीटी कल्चर, लड़के जो है ना वो टीटी लगा के फिरते थे और डिफरेंट जमातों के और ग्रुप्स के होते थे। जी, JPMC। मैं JPMC से क्वालिफाइड हूँ। मैंने वहाँ पे रह के पढ़ा है, 5 साल पूरे जो है मेरे एजुकेशन के वहाँ पे गुजरे, तो मुझे अच्छी तरह याद है। एक दफ़ा इसी तरह से मैं भी किसी जगह बैठी हुई थी, तो एक लड़का, वो कोई इनकाउंटर हुआ, तो उसने यहाँ पे टीटी लगाई हुई थी, तो उसने मुझे शो करने के लिए कि आई एम कैरिंग गन ना, तो उसने यूँ करके टांग ना, तो यूँ करके मुझे वो शो कर दिया था कि मैं गन। लेकिन जब आप नौजवान होते हैं ना, तो फिर आप बड़े बेखतर होते हैं जी, तो आप कहते हैं हु केयर्स, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा गोली मार दोगे ना, लेकिन मारी नहीं थी बिकॉज वो JPMC था। चिंजोरी थी ज़्यादातर, जो हालात थे वो पोश इलाकों में थे। अब तो स्नैचिंग, अब तो स्ट्रीट क्राइम में आ गया। उस ज़माने में तभी पॉलिटिकल पार्टीज़ की उसमें जो है ये नया वेपन हुआ था, स्पेशली यूनिवर्सिटीज़ में बहुत ज़्यादा तंजीमें बनी हुई थी, वहाँ पे एक की लड़ाई हो रही दूसरे ग्रुप के साथ, तो हर वक्त वो आर्म कैरी कर रहे होते थे। तो कितना तबाह हो गया ना ये सारा कल्चर, इतना खूबसूरत शहर है, बहुत दुख होता है। हालांकि कराची की इंडस्ट्री बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, कराची की, उसके बाद लाहौर की, अब इस्लामाबाद मूव कर रही हैं काफ़ी सारे जो इंडस्ट्री। आई डिडंट वांट टू कम बैक टू इस्लामाबाद। मैं 5 साल जब वहाँ पे रह के पढ़ी, तो मेरा बिल्कुल दिल नहीं करता था इस्लामाबाद आने को, मैं वापस नहीं आना, मैं तो कराची में ही रहना है। खाने आई तो लव नहीं, मुझे बस वो शहर, मुझे लगता था ये मेरा शहर है, बट देन वो शादी वादी, फिर मुझे वापस आना पड़ा, और फिर मैं दोबारा नहीं गई। मैंने कहा बस। हर किसी ने हमसे सवाल किया कि आप लोग किस तरह शिफ्ट हो गए, है ना, इतने सुनना कराची यकीन नहीं आता बहुत लोगों को। लेकिन एक बात है कि अब बहुत सी फैमिलीज जो है वो इस्लामाबाद का रुख उन्होंने किया हुआ है, और इस्लामाबाद हालात की वजह से, स्ट्रीट क्राइम्स की वजह से, लेकिन ओवरऑल कराची तो फिर आपको पता है ना कराची है। हमारे मुल्क की खासियत ये कि उसका हर शहर अपनी जगह खासियत रखता है। आप लाहौर चले जाएं, पेशावर चले जाएं, आप किसी भी शहर में चले जाएं, आपको वहाँ की खासियत मिल जाएगी, और लोगों के अंदर मोहब्बत, मेहमान नवाजी भी वैसी है। अच्छा, लेकिन ये सेटलिंग इन का जो एक फेज होता है, ये कितना मुश्किल था और कैसे इसको इजी किया? बिकॉज एक शहर से दूसरे शहर मूव करना बहुत बड़ा हिजरत जो है, बहुत मुश्किल का बिग डिसीजन। लेकिन हमारे इस्लाम में भी ये है कि अगर आप एक जगह से दूसरी जगह हिजरत करते हैं तो बरकत होती है। तो हमने हिजरत का जब प्लान किया कराची से इस्लामाबाद, तो उस वक्त बड़ा मुश्किल लग रहा था। हम यहाँ पर आए, हमने आके घर लिया, घर भी आप यकीन करें विद इन अ वीक हमने अपना घर पसंद किया है, एंड हमने हाथों हाथ रेडीमेड, बिल्कुल वी आर द फर्स्ट ओनर। तो हमने जाके वहाँ पे घर ले लिया एक निजी सोसाइटी में। उसके बाद फिर शिफ्टिंग का मरहला था कि कराची से अपनी पूरी गृहस्थी को शिफ्ट करना था यहाँ पे। तो हमने क्या किया कि हमें मेन फर्नीचर जो था वो हमने सेल आउट कर दिया, या अपने जो करीबी रहते उनको दे दिया, और जो बाकी जो हमारा सामान था जो हम मूवेबल था इजीली, वो हमने पूरा कोरियर करवा के कराची से इस्लामाबाद। कोई बड़े बड़े कंटेनर्स नहीं बुक किए, कोई वो इस तरह से नो, हमारा एक ही कंटेनर था। उस कंटेनर में हमारा तकरीबन ज़रूरत का सामान था मौजूद, कपड़े वगैरह जो घर के किचन के जो होते हैं।
لیکن ہمیں پورا ایک ماہ لگا تھا. 1 month. Of course, it's a big decision. تو لڑکی اگر شادی کر کے واپس کراچی جانا پڑ گیا تو کیا ہوگا؟ یہ جو رشتہ آتا ہے منع کر دیتی ہیں, امی کراچی نہیں چاہتی. دیکھ امی لاہور تک کی وہ فلم ہے میں پنجاب نہیں جاؤں گی, رمشا کہتی نہیں میں کراچی نہیں جاؤں گی. نہیں, یہ ان کے پاپا کہ میں کراچی بالکل نہیں چاہوں گا. میں تو خیر بہت مشکل سے سیٹ ہوئی ہوں. میں اور بھی میری بہت زیادہ وہاں پہ وہ آف کورس یس, جو آپ کا ایک نیٹو ٹاؤن کہہ لیں یا شہر کہہ لیں یا ایک علاقہ جہاں پہ آپ نے ساری زندگی گزاری ہوتی ہے, آپ کو انسیت ہوتی ہے اس سے. بالکل. لیکن اب مجھے کراچی بہت گندا لگتا ہے. اب تو اسمیل بھی بہت زیادہ جی ہوگی, جی جی. بہت سارے ایشوز. لیکن ابھی گورنمنٹ جو ہے اس پہ لگی ہوئی ہے, کام شام کروا رہے ہیں, تو آئی ہوپ کہ آگے کراچی کی حالت ہم تو بہتر ہو کافی جائے. دیر سے ہوپ کر رہے ہیں, یہ لیٹس ہوپ کہ ہماری ہوپس جو ہے وہ پوری ہو جائیں. لیکن ہمارا علاقہ بڑا صاف کروا ہے. ہماری جو ہے جہاں آپ رہا کرتی تھی. جی جی, کرپٹن ڈیفینس تو آپ کو پتہ ہے تو بہت ہی اچھے اس میں شامل ہوتے ہیں. بہت صحیح. ہم ایک بریک کے لیے رکنا ہے, Sure. سو بریک کے لیے رکنے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. مسکرائے اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں.